बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। पहले नंबर पे आपको बताऊंगा कि कम से कम एक असेंबली में इस्तीफों वाला काम शुरू, और वो बताता हूं कहां पे इस्तीफे आए हैं, कौन सी असेंबली है और कौन सा रुकन पहले इस्तीफा देने वालों में शामिल है। दूसरे नंबर के ऊपर जो बड़ी खुशखबरी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर के इलेक्शंस के अंदर जीत गई है। उन इलेक्शंस के अंदर क्या कुछ हुआ है आपको ये भी बताऊंगा। और फिर आज चूंकि नून लीग का इजलास है और वो अपनी तरफ से सोच रहे हैं कि हम तहरीक अदम एतमाद लाएंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का उस हवाले से भी रिजल्ट आ गया है। और फिर क्या वाकईतन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 20 लोग जो हैं वो अपनी जमात के साथ, अपने कायद इमरान खान के साथ गद्दारी करके नून लीग के साथ मिल गए हैं? इस खबर में कितनी हकीकत है। और फिर चलें पार्टियों को छोड़ के इलेक्शन कमीशन के हुकाम ये क्या कह रहे हैं कि आखिर ऐसा क्या है कि मुल्क के अंदर एक वाक़तन सियासी बहरान जो है वो जन्म लेने वाला है। तो ये तमाम तफसीलात देने से पहले मैं आपको कश्मीर के हवाले से सबसे पहले अपडेट देना चाहता हूं। और आप जानते हैं कि कश्मीर के अंदर बल्दियाती इलेक्शंस हुए और उन बल्दियाती इलेक्शंस में से 4 ऐसी जगह थी जिसमें से मैं आपके सामने अगर रखूं तो 3 जिला काउंसिल्स थी और एक म्यूनिसिपल कारपोरेशन थी। और जो अब तक के नताइज आए हैं उनमें से 4 में से 3 जिलों के अंदर जो जिला काउंसिल्स हैं उसके अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मैदान मार लिया है। ये कौन कौन सी जिला काउंसिल्स हैं? उसमें मुजफ्फराबाद की जिला काउंसिल है, उसके अंदर नीलम जिले की काउंसिल है और उसमें जहलुम जिला काउंसिल है। इन तीनों जगहों पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इन तीनों जिलों की जो हुकूमत है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत गई है। जो वाज़े तौर पे इस बात का सबूत है, यही वो वजह है कि ग्राउंड के ऊपर इमरान खान की मेजॉरिटी है और उस मेजॉरिटी को फिलहाल उसका मुकाबला करना, किसी तरीके से भी इमरान खान के करीब आना, बिल्कुल भी सूरत हाल जो है वो हमें नजर नहीं आ रही। सिर्फ एक ऐसी जगह है जहां पे आप ये समझ लीजिए मुजफ्फराबाद कारपोरेशन जो है, म्यूनिसिपल कारपोरेशन, वहां पे शिकस्त हुई है तहरीक इंसाफ को। और वो बाकी जमातें, और वो भी ऐसा नहीं है कि कोई एक पार्टी जीत गई हो, वहां पे भी तमाम जो पार्टियां वो मिल मिला के। तो इसका मतलब बड़ा वाज़ेह है कि ग्राउंड के ऊपर, और आपको एक बात याद रखनी चाहिए, कश्मीर में जिसमें लोग एतमाद करते हैं आमतौर पे उसकी हुकूमत बनती है विफाक के अंदर, या जो विफाक की हुकूमत होती है वही उसका, ये एक इस तरह की चीजें हमें नजर आती हैं। अब आपको नजर आ रहा होगा ग्राउंड के ऊपर क्या सूरत हाल है, यहाँ पे लोग किसके साथ हैं। और ये सिर्फ कश्मीर का मसला नहीं है, ये ओवरऑल पूरे पाकिस्तान के अंदर ट्रेंड यही है। आप देख लीजिए जहां जहां पे ज़िमनी इलेक्शन हुए हैं, जहां जहां कुछ है वहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाज़ेह अक्सरियत के अंदर आ गया है। अब आ जाते हैं इस बात के ऊपर, चूंकि इस्तीफों और जो असेंबलियों वाला मामला है वो इस वक्त बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रात को इस्तीफों का जो है वो आना शुरू हो गए हैं, चूंकि फवाद चौधरी ये कह चुके हैं कि ये मामला ज्यादा देर लंबा चौड़ा नहीं चलेगा और हमने बुध या जुमेरात तक फैसला करना है कि हमने किस दिन असेंबली डिसॉल्व करनी है। तो ये 3-4 दिन की गेम है, उसमें क्लैरिटी आ जाएगी। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा असेंबली, जहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 2/3 मेजॉरिटी है, वहां पे आपको कोई तहरीक अदम एतमाद का नहीं कहेगा। उसकी वजह ये आप कैसे करेंगे, वहां पे अरकान ने इस्तीफे अपने जमा कराने शुरू कर दिए हैं और वो कह रहे हैं क्योंकि ये सीटें, ये निशिस्तें, ये वजारतें, ये सब कुछ इमरान खान और तहरीक इंसाफ की अमानत है। जिस तरह से पंजाब के अंदर चौधरी परवेज इलाही ने कहा, उनका पंजाब हुकूमत इमरान खान की अमानत है, आप 1 मिनट से पहले पंजाब असेंबली टूटती हुई नजर आएगी। तो खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के अंदर स्टैंडिंग कमेटी है मादनियात की, उसके चेयरमैन अजीजुल्लाह गिलान हैं, उन्होंने अपनी निशिस्त से इस्तीफा दे दिया है और उनका इस्तीफा उन्होंने बनाम वजीर आला भेज दिया है। जाहिर बात है वो इस्तीफा भी मंजूर तो नहीं होगा, लेकिन बहरहाल उन्होंने एतमाद का इजहार ये जरूर कर दिया है कि इमरान खान जब कहें, जिस वक्त चाहें, हमारे इस्तीफे उनके लिए हाजिर हैं। तो अब जो कल तक ये कह रहे थे कि जनाब पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही तोड़ेंगे ही नहीं, अब उनका थोड़ा सा लबो लहजा तब्दील हो गया है और वो कहते नजर आ रहे हैं कि चौधरी परवेज इलाही पंजाब की असेंबली तोड़ ही नहीं सकेंगे। उसकी क्या वजह है, क्यों नहीं तोड़ सकेंगे? उनका जी हमारे पास भी बहुत सारी चीजें हैं। और रात को राना सनाउल्लाह ने एक शुरली छोड़ी, एक शोशा छोड़ा, और वह शोशा ये है, उनके मुताबिक तहरीक इंसाफ के जो 20 लोग हैं वो हुकूमत को, यानी नून लीग को, पीपल्स पार्टी को, उनको दस्तयाब होंगे और उनकी वजह से पंजाब की जो असेंबली है वो नहीं टूट सकेगी। फिर यहां तक नहीं है, उनका देखें अगर हम चाहेंगे तो जो नेशनल असेंबली है, तो उस नेशनल असेंबली की 6 महीने मुद्दत हम आगे बढ़ाएंगे। आपको याद होगा मैंने आपको एक ऑडियो सुनाई थी जिसमें सरदार अयाज सादिक जियो के प्रोग्राम शहजाद इकबाल के साथ ये कहते हुए नजर आए थे, अगर इमरजेंसी, फिर इकोनॉमिक इमरजेंसी भी होती है, मुआशी इमरजेंसी भी होती है, हम उस कार्ड को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखें, आप करके देख लें, आप 6 साल अपनी मुद्दत बढ़ा के देख लें,
عوام کا اعتماد نہیں ہے، کتنی دیر بیٹھیں گے؟ فواد چودھری نے بڑی دلچسپ بات کی. فواد چودھری نے کہا یہ جو الیکشن سے بھاگ رہے ہیں نا، ہم ان کو الیکشن میں گھسیٹیں گے. اب اس سے زیادہ آپ کو کسی سیاسی جماعت کی سزا کیا ہو سکتی ہے کہ آپ ان کو کہہ رہے ہیں بھائی الیکشن لڑیں، اور وہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گیم ان کے ہاتھ میں اب بالکل مکمل طور پہ نکل چکی ہے. اب یہ آپ نے بات سن لی رانا ثناء اللہ کی، یہ کہہ رہے ہیں جی 20 لوگ ہمارے ساتھ ہیں. اس کا بہترین جواب جو ہے وہ دیا ہے فواد چودھری نے. ان کے مطابق اگر ان کے پاس 20 لوگ ہوتے تو آج نون لیگ پنجاب کے اندر حکومت میں ہوتی اور حمزہ شہباز شریف وزیر اعلیٰ پنجاب ہوتا. یہ بات درست ہے. آپ یہ دیکھیے کہ اگر پی ڈی ایم کے پاس ارکان ہوں تو کون سا شریف خاندان ہے کا فرد ہے جو یہ نہیں چاہے گا پنجاب میں ان کی حکومت نہ ہو. اور نواز شریف کی واپسی رکی اس لیے ہے، ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ اس کی ضد یہ ہے کہ پنجاب کے اندر وہ ہر صورت اپنی حکومت چاہتا ہے، لیکن حکومت کیسے بنے؟ تحریک انصاف کے لوگ کیوں جائیں گے نون لیگ کے ساتھ؟ وہ کیوں جائیں گے پیپلز پارٹی کے ساتھ جب ان کو پتا ہے کہ ان کے ساتھ جا کے سیاسی موت اور وہاں پہ شکست ہے؟ اور ایک ایسی پارٹی جو تحریک انصاف کی، جن کو پتا ہے وہ جیت رہے ہیں، عوام کے اندر مقبولیت ہے، کون عمران خان کو چھوڑ کے جائے گا؟ یہ تو اپنے ارکان کو پکا کریں کہ وہ ٹکٹوں کے بہانے کہیں پاکستان تحریک انصاف کو جوائن نہ کر لے. فواد چودھری کی ایک اور جو بات ہے، ان کا جی لائیں تحریک عدم اعتماد. آپ تحریک عدم اعتماد لانا چاہتے ہیں، آپ تحریک عدم اعتماد لائیں. صرف 3 دن کی کہانی ہے، ہم 3 دنوں کے اندر پنجاب کے اندر تحریک عدم اعتماد فارغ کر دیں گے. لیکن میں آپ کو یہ خبر دینا چاہتا ہوں کہ بنیادی طور پہ جو آج ماڈل ٹاؤن کے اندر حمزہ شہباز شریف نے پارلیمانی پارٹی نون لیگ کا اجلاس بلایا ہوا ہے، وہاں پہ تحریک عدم اعتماد ان کے بس کی بات نہیں ہے، نمبر ان کے پاس نہیں ہے. اب صرف ایک ہی صورتحال کر سکتے ہیں، اور وہ صورتحال کیا ہے؟ وہ صورتحال یہ ہے کہ اعتماد کا ووٹ لیں کیا جو پرویز الہی ہیں، لیکن اعتماد کے ووٹ کے اندر کیا سیکرٹ بیلٹنگ ہوگی؟ بالکل بھی نہیں ہے. وہ اس طرف اکٹھے ہوں گے، ارکان گنیں گے اور یوں آپ کا ہو جائے گا. تو اس میں سے ارکان توڑنا بھی آپ کے بس کی بات نہیں ہے، باقی دوسری طرف لوگ آپ کے ساتھ جائیں گے نہیں. تو گیم آپ کے ہاتھ سے بالکل بھی آپ کے پاس اس وقت نہیں ہے. اور ایک صرف یہ کوشش وہ کریں گے کہ جناب اعتماد کا ووٹ لیں کہ چودھری پرویز الہی نمبر شو کریں، تو وہ نمبر بھی شو ہو جائے گا. اب آتے ہیں اس بات کے اوپر، فواد چودھری کہہ رہے ہیں دیکھیں جب ملک کی 64% سیٹیں خالی ہو جائیں گی، اگر اسمبلیاں ڈیزالو نہ بھی ہوں، پہلے تو اسمبلیاں ڈیزالو ہو جائیں گی نا پنجاب اور خیبر پختونخوا، تو 64% کے اوپر آپ ضمنی الیکشن نہیں کروا سکتے. رانا ثناء اللہ جتنی مرضی کہیں کہ ہم وہاں پہ الیکشن کروا دیں گے، ہم پنجاب میں بھی اچھی پوزیشن میں آ جائیں گے، ہم خیبر پختونخوا میں اچھی پوزیشن میں آ جائیں گے، اور اس کے بعد اسمبلیوں کو ایسا ہو نہیں سکتا. میں آپ کو مثال دینا چاہتا ہوں. کنور دلشاد سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن ہیں، وہ عمران خان کے کم از کم حق میں آج کل بات نہیں کر رہے، لیکن اس کے باوجود یہ مان رہے ہیں کہ اتنی بڑی تعداد میں استعفے آ جائیں گے تو ملک کے اندر ایک ایسا سیاسی بحران آ جائے گا جس کے اندر کوئی کسی کے پاس کچھ ہاتھ میں بچے گا نہیں، اور آپ کو الٹیمیٹلی عمران خان سے بات کرنی پڑے گی. عمران خان نے آپ کو سیاسی طور پہ بند گلی میں پھینک دیا ہے، اب آپ کے پاس کوئی ایسی صورتحال ہے نہیں ہے. لیکن میں آپ کو ایک خبر اور دینا چاہتا ہوں. آپ بلاول بھٹو زرداری کے بہت زیادہ بھاشن سنتے ہیں، بتایا جاتا ہے جمہوری پارٹی ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی اس طرح سے ہے. خبر اس وقت یہ ہے کہ اعظم سواتی صاحب کے خلاف مقدمات جو درج ہوئے ہیں وہ سب سے زیادہ سندھ میں. رات جب ہم نے آخری بار نوٹس کیا تھا، مزید اطلاعات ابھی آ رہی ہیں صبح تک بھی، رات تقریباً 35-36 مقدمات ان کے خلاف، جس میں لاڑکانہ جو بھٹو خاندان کا آبائی علاقہ ہے وہاں پہ بھی ہوا، کشمور کے اندر ہوا، کراچی کے اندر ہوئے. 36 مطلب 3 درجن سے زائد مقدمات ہیں. یہ ایک ہی شخص کے خلاف ایک ہی دن میں درج ہونے والے مقدمات کا ایک ورلڈ ریکارڈ ہوگا. یہ وہی پیٹرن ہے جو شہید ارشد شریف کے خلاف ہوا، اور بعد میں کہہ دیں گے کہ فلاں شخص کو تو پاکستان میں کوئی خطرہ نہیں تھا. اسی لیے کل اعظم سواتی صاحب نے کہا تھا کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، اور بالکل خطرہ ہے. یہ حرکتیں ہیں اور یہ ایک پیٹرن کے اوپر ایک طرح کے ایف آئی آر ایک ہی وقت میں تمام شہروں میں درج کب ہوتی ہیں، کون کرواتا ہے، یہ کوئی راز نہیں ہے، پورا پاکستان جانتا ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.